भारतीय मीडिया का चीखता हुआ सर्कस Brigadier, I have a gift for the brigadier, all right? और उस पर पाकिस्तानी कौम की तफरी। मुझे समझ नहीं आती किस किस्म की जर्नलिज्म है। जब संजीदगी का जनाजा निकले और तमाशा बन जाए खबर। एक एंकर जिसका नाम अर्नब गोस्वामी है, उसने रोज़ाना वो सुबह उठता है और नाश्ता वो करता है किसी बड़े से एक लाउड स्पीकर से। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अर्नब गोस्वामी। हम मुसलमान हैं कि हम कलमा पढ़े, 100 करोड़ हिंदू कलमा पढ़े। जनाब, जंगे नारे लगाने से नहीं, होश से जीती जाती है। वो तो कह रहे हैं कि आपने जंग जो है ना गर्मियों में रखी, जहाँ लोग वलीमा नहीं रखते तो आपने जंग रखी। इस तरह की बातें हो रही है, न्यूज़ बन रही हैं। शर्म का मुकाम है आपके लिए और आपके मीडिया के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में मैं आपको दिखाऊंगा भारतीय मीडिया का एक ऐसा एडिशन जो होश उड़ाने के साथ कहकहे भी बिखेर रहा है, दुनिया भर में मजाक का बाइस बन रहा है, जग हंसाई हो रही है, एक सर्कस लगा हुआ है। भारतीय टीवी चैनल्स को देखें, उनके टॉक शोज को देखें, उनके एंकर्स को देखें। ऐसा लग रहा है कि एक एंकर जिसका नाम अर्नब गोस्वामी है, उसने रोज़ाना वो सुबह उठता है और नाश्ता वो करता है किसी बड़े से एक लाउड स्पीकर से, यानी कि जो चीखो पुकार का सबसे बड़ा स्पीकर 5000 वॉट का होता है। ज़रा देखिए कि किस तरह चीख कर वो अपना तबल बजा रहा है, किस तरह से मुक्के मार मार के वो अपनी बात को साबित करने की कोशिश कर रहा है। जो ज़्यादा शोर मचाता है वो ज़्यादा झूठा होता है। उसका तो बस नहीं चल रहा कि वो पूरी इंडियन कौम को एक जूम कॉल का लिंक भेजे और उनको लेके एक बहुत नारेबाजी जैसा प्रोग्राम कर दे। और यही वो हकीकत है जो आज मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से मीडिया वार की जाती है, किस तरह से लोगों के जज्बात को उभारा जाता है, किस तरह से एक जंगी जुनून पैदा किया जाता है, किस तरह से ये एक हिस्टेरिकल सिचुएशन बनाई जाती है जो कि गोदी मीडिया यानी कि प्यारे मोदी जी का मीडिया इस वक्त उनकी पूरी सेवा कर रहा है। मेरे प्यारे अर्नब भाई, ज़रा दिल थाम कर हौले आराम से हौले हौले से हवा लगती है की तरह बात करो। पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान को चीख कर नहीं, दिल थाम कर प्यार से समझाया जाता है, तब उनकी बात समझ में आती है। वरना जब इस तरह की कोई बात कर रहा होता है तो हमारे लिए वो सिवाय मनोरंजन के और कुछ नहीं होता। और ये जो आप अपने साथ ये जो रिटायर्ड जनरल बख्शी और मेजर गौरव और फलाना लेफ्टिनेंट और उनको बिठाते हैं, ये वो लोग हैं जो आपको टीवी के नक्शों पे से बता सकते हैं कि ये ऐसा होगा और जंग इस तरह से लड़ी जाएगी और इस तरह से होगा। लेकिन ये बात याद रखिए कि वो ख़ुद ज़मीन पे एक नया नक्शा बनने के करीब पहुंच चुके हैं और इस तरह से उनका भी मजाक उड़ रहा है। और ये भी महसूस हो रहा है कि भारतीय फ़ौज के जो निकले हुए लोग हैं वहाँ से जो फारिग हो चुके हैं, क्या उनकी अकल का लेवल, उनकी दानिशमंदी, उनकी सोच, उनकी एनालिसिस, उनके एनालिटिकल कैपेबिलिटीज़ यहाँ तक है बस कि वो अर्नब गोस्वामी के साथ बैठ के चीखो पुकार करें, मुक्के मारें और लोगों को साबित करने की कोशिश करें कि वही दुरुस्त है? ऐसा नहीं चलेगा। यानी कि इतने बुरे हालात हो गए हैं कि हर तज्जिए में झूठ के साथ बौखलाहट इतनी होती है कि जब आप एक बात करते हैं 5 मिनट के बाद आपको याद नहीं रहता कि आपने इससे पहले क्या बात की थी। और झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, तारीख़ पे तारीख़ वाली बात आप लोग कर रहे हैं। एक आपने अपने मीडिया को एक सर्कस, एक मजाक, एक जोक बना के रख दिया है और उसमें कहीं भी कोई अकल की बात नहीं हो रही है। लग ये रहा है कि मोदी जी ने अपने मीडिया को, अपने प्यारे मीडिया को, मोदी मीडिया को, गोदी मीडिया को जंगी फिल्म का एक सेट लगा दिया है वहाँ पे, और वहाँ पे उस सेट पे एक फिल्म की शूटिंग हो रही है और उनको ये लाइन दे दी गई है कि आप सब ने इधर से भागते हुए आना है, उधर से भागते हुए आना है, इधर से शोर मचाना है और ये साबित करना है, कौम को पूरी जगा देना है। आप ज़ाहिर है आपके 150 करोड़ लोग हैं तो उनको जगा देना है और उनको एक जंगी जुनून में कर देना है। लेकिन वो जंगी जुनून आप किसके लिए कर रहे हैं ये आपको भी नहीं मालूम। और सिर्फ चुनाव की अगर ये कोई जीतने की कोई स्ट्रेटजी और हिकमत अमली है तो ये भी बुरी तरह से आपकी नाकाम हो जाएगी। ये बात मेरी याद रखिएगा। और मोदी जी, आप तो ऐसा लगता है कि आपका मीडिया आपको ही हाथ में बंदूक थमा के बोलेगा दौड़ चलो बॉर्डर की तरफ और चल के वहाँ पे हम लड़ते हैं। लेकिन जनाब, जंगें नारे लगाने से नहीं, होश से जीती जाती हैं। होश के नाखून लें, होश कीजिए, अपने मीडिया को ज़रा लगाम दीजिए।
وہ جس طرح سے بے لگام انداز میں چیخ و پکار کر رہے ہیں، اس سے کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، کیونکہ اگر آپ دوسری طرف دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ پاکستان کا میڈیا، پاکستان کی صحافت کتنی ذمہ داری اور سمجھداری سے بات کر رہی ہے، جہاں پوری قوم ان کی بات بھی سن رہی ہے اور وہ اس کو انالائز بھی کر رہے ہیں، اور آپ کے جو دعوے وہاں سے آ رہے ہیں، آپ کے وہاں سے جو نعرے بلند ہو رہے ہیں، آپ وہ جو بلند بانگ چیخیں مار رہے ہیں، وہ سب کی سب پاکستانی قوم کے سامنے آ کے ٹھس ہو جاتی ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان باتوں میں، ان نعروں میں، ان شور شرابوں میں کوئی دم نہیں ہے، یہ صرف ہوا میں باتیں کی جا رہی ہیں۔ آپ کے ریٹائرڈ جنرل بیٹھ کے وہاں پر فتح کی بات کرتے ہیں، وہ منہ سے تو فائر کر سکتے ہیں لانچر، لیکن جب حقیقت آئے گی تو لانچر جب یہاں سے ہدف چلے گا، کہاں تک پہنچے گا اس کا ہدف، یہ آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں، دنیا بھی اس کو اچھی طرح سے جانتی ہے، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ اصل میدان کہاں ہے اور کیسے جیتا جاتا ہے۔ اور پاکستان کو ایک پن پوائنٹ کا معلوم ہے کہ جب کبھی جنگ ہوگی، اور میں کہتا ہوں اللہ نہ کرے جنگ ہو، خدا نہ کرے جنگ ہو، کیونکہ اس سے کبھی کوئی دنیا کا مسئلہ تاریخ گواہ ہے کہ حل نہیں ہوا، لیکن آپ کو صرف جنگی جنون پیدا کرنے کا شوق ہے۔ قوم کو اگر کرکٹ میچ نہیں ہو رہا تو کچھ اور تو دینا ہے نا جنون پاکستان کے حوالے سے۔ فلمیں بھی ناکام ہو گئیں، کھیل میں بھی آپ کو جو ہے دبئی کا نیوٹرل مقام ڈھونڈنا پڑا، تو اب آئیے جنگ کھیلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ قوم کو کیسے موٹیویٹ کرتے ہیں۔ کیا آپ کی قوم سوئی ہوئی ہے؟ کیا آپ کی قوم صرف جنگ سے ہی جاگتی ہے؟ کیا آپ کی قوم کو ایک جنون ہی چاہیے؟ کیا آپ کی قوم میں عقل نہیں ہے کہ وہ لاجیکل بات سمجھ سکے؟ کیا وہ گلوبل اس سوسائٹی میں ذمہ داری کے ساتھ رہنا نہیں جانتی؟ یہ ساری باتیں آپ کب بتائیں گے اپنی قوم کو، اور کب تک اس جعلی میڈیا کے ذریعے ان کے ذہنوں میں یہ جنون اور یہ فتنہ پیدا کرتے رہیں گے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے، اس کا جواب پوری انڈین قوم کو ڈھونڈنا ہوگا، پاکستان سے اس کو سیکھنا ہوگا کہ کس طرح سے ذمہ داری سے قوم چل رہی ہے۔ بلکہ وہ تو مزے لے رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جنگ جو ہے نا گرمیوں میں رکھ لی، جہاں لوگ ولیمہ نہیں رکھتے تو آپ نے جنگ رکھ لی۔ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، میمز بن رہی ہیں، شرم کا مقام ہے آپ کے لیے اور آپ کے میڈیا کے لیے، کیونکہ یہ میڈیا ہی آج میرا موضوع ہے، اور میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ یہ میڈیا کے ذریعے یہ گاہے بگاہے آپ کو تھوڑے دنوں کے بعد ایک بخار اٹھتا ہے کہ پاکستان کی آرمی، مجھے تو لگتا ہے رات کو آپ خواب میں بھی ڈر کے جاگ جاتے ہوں گے کہ کہیں جنرل عاصم منیر نہ آ جائے اور وہ کل کو دلی میں قبضہ نہ کر لے، کل کو ممبئی میں ہمارے جیو نیوز اور ایئر وائی کے ہیڈ کوارٹر نہ کھل جائیں۔ اتنے کمزور ہیں آپ لوگ، اتنے کمزور ہیں، اتنی بڑی نیشن، اور آپ کو اتنا سا ہر وقت ڈر لگا رہتا ہے کہ آپ کو میڈیا کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ ہمت ہے تو جواب دیجیے نا صاحب، آپ پہ تو سومناتھ کے مندر پہ 17 حملے ہو گئے، کچھ نہیں کر سکے تھے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ 1980 سے پاکستان جو ہے وہ در اندازی کرتا ہے، آتنکواد کرتا ہے، اور اس دفعہ بھی آپ کے لوگ آپ ہی کے چینل پہ آپ کے دفاعی تجزیہ کار بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ مودی جی کب ایکشن لیں گے؟ او بھائی ایکشن تو جب لیں گے نا، دو چیزیں ہوتی ہیں تو ایکشن ہوتا ہے، یاد رکھیے گا۔ ایک آپ کے پاس کوئی ثبوت ہو، ایویڈنس ہو، اور دوسرا آپ کے اندر ہمت ہو۔ دونوں ہی نہیں ہیں آپ کے پاس۔ جب دونوں نہیں ہیں تو فالتو کی باتیں کر کے اپنا اور ہمارا ٹائم کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ دیکھیے، چیخنے اور چلانے سے نہ جنگیں جیتی جاتی ہیں نہ دل۔ ہاں، دل جلانے کا کام ضرور ہو جاتا ہے، تو آپ دل جلاتے رہیے۔ دل کو جلانا ہم نے چھوڑ دیا، آپ جلاتے رہیے، اور جب وقت آئے گا، جب مکہ مارنے کا وقت آئے گا، تو آخری مکہ کس کا ہوگا یہ وقت ثابت کرے گا۔ اور میرے پیارے ارنب بھائی، ایک کپ چائے پی کر تھوڑا ٹھنڈے دماغ سے جرنلزم کی دنیا میں واپس آ جاؤ۔ What you are doing is not journalism. What you are doing is not broadcast media journalism. یہ آپ ایک سرکس لگا کے بیٹھے ہوئے، ہم تفریح لے رہے ہیں، میمز بن رہے ہیں، مذاق اڑ رہا ہے۔ آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے ہو، تو صحافت کا مذاق کم از کم نہ اڑائیں، ورنہ آپ کا شور ایک طرف اور ہماری پاکستانی قوم کا قہقہ تمہارے شور پر ہمیشہ ہی بھاری رہے گا۔